अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, हमारी आज की वीडियो बाबा वली कंधारी की टेक्सला और हसन अब्दाल में मौजूद चिल्लागाहों के बारे में है। रावलपिंडी से आते हुए जब आप मरगला पास और जनरल निकलसन की यादगार के पास से गुजरकर टेक्सला की हदूद में दाखिल होते हैं तो बाएं जाने पहाड़ की चोटी पर बाबा वली कंधारी की बैठक या चिल्लागाह आपको दूर से दिखाई देती है। रावलपिंडी से पेशावर की जानिब जीटी रोड पर टेक्सला 30 किलोमीटर और हसन अब्दाल कमोबेश 50 किलोमीटर के फासले पर वाक़या है। नाजरीन, रिवायात के मुताबिक बाबा वली कंधारी की विलादत 1476 ईस्वी में अफगानिस्तान के शहर कंदहार में हुई, जहां से 1498 ईस्वी में वो हसन अब्दाल चले आए और यहां टेक्सला और हसन अब्दाल की पहाड़ियों की चोटियों को मस्कन बनाकर इबादत गुजार हुए। बाबा वली कंधारी यानी सैयद जमालुल्लाह कादरी अल-मारूफ हयातुल मीर जिंदा पीर शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह के पोते हैं। आपके बारे में ये कहा जाता है कि आप क़यामत तक जिंदा रहेंगे और ये कि आपकी चिल्लागाहें अफगानिस्तान, कश्मीर और पाको हिंद में मुख्तलिफ जगहों पर मौजूद हैं। नाजरीन, तारीख़ आलम शाहिद है कि दुनिया में इस्लाम की तरवीज तलवार से कहीं ज़्यादा अमल और सीरत व किरदार से हुई है। इशाअत इस्लाम के इस अजीम काम को जहाँ अल्लाह के जलीलुल कदर अम्बिया और रसूल ने जिस कमाल से अंजाम दिया है, वहीं अल्लाह के महबूब और बरगज़ीदा औलिया कराम बशमूल सहाबा कराम और तबा ताबईन ने भी दावत तौहीद व तबलीग के लिए अपनी ज़िंदगियाँ वक्फ की। कंदहार के इलाके अरगंदाब में बाबा वली हसन अब्दाल के नाम से एक मज़ार मौजूद है, जहां हज़ारों की तादाद में अकीदतमंद हाज़री देने जाते हैं। मुमताज़ आलम-ए-दीन और मुअर्रख मुफ्ती ग़ुलाम सरवर कादरी अपनी शोहरा आफाक तसनीफ़ खज़ीनतुल आसफ़िया में शाह अबुल मुआली कादरी लाहौरी के हवाले से फरमाते हैं कि सैयद जमालुल्लाह हयातुल मीर जिंदा पीर शक्ल व सूरत में गौसे आज़म शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह के मुशाबे और इंतहाई खूबसूरत और वजीह थे। शेख अब्दुल कादिर जिलानी को आपसे बेहद मोहब्बत थी और उन्होंने आपके लिए अल्लाह ताला से हयात जावेदानी के लिए दुआ की थी, जो अल्लाह ताला ने कबूल फरमाई। इसी लिहाज से आपको जिंदा पीर कहा जाता है। किताब सिफातुल औलिया में तहरीर है कि हयातुल मीर जिंदा पीर से किसी ने उम्र के मुतालिक सवाल किया तो उन्होंने जवाब दिया कि मुझे गौसे आज़म शेख अब्दुल कादिर जिलानी कभी कभी गोद में लेकर वफूर मोहब्बत से चिमटा लेते थे और फरमाते कि मेरी मुलाकात हज़रत इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम से होगी, और ये भी फरमाते कि जब इन दोनों से मुलाकात हो तो उनको मेरा सलाम कहना। करामात शाह लतीफ़ बरी के मुसन्निफ़ ग़ुलाम हुसैन बुखारी रकम तराज हैं कि जब शाह अब्दुल लतीफ़ कादरी अल मारूफ इमाम बरी की मुलाकात आपसे हुई तो उन्होंने अपना सर अपने मुर्शद सैयद जमालुल्लाह हयातुल मीर के सामने रख दिया, जिसको आपने कबूल किया। इसके बाद शाह जमालुल्लाह चिल्ला कशी और इबादत और रियाजत के लिए हसन अब्दाल ज़िला अटक तशरीफ़ ले गए। आपने एक बड़े पहाड़ पर बैठकर चिल्ला कशी की। आपने गिरदोनवाह में चंद ज़रबों से तेज़ पानी के चश्मे बहा दिए। आपकी ये करामात बहुत मशहूर हैं। शहामत अली अपनी किताब द सिक्स एंड द अफ़गान्स में रकम तराज हैं कि मुग़लिया शहनशाह जहांगीर ने जब हसन अब्दाल में मुख्तसर क़याम किया तो उसने देखा कि हयातुल मीर नामी एक फ़कीर भी यहाँ रहते हैं। जहांगीर इनका बहुत ज़्यादा एहतराम करता था। हसन अब्दाल के खूबसूरत और सायादार माहौल के अलावा बाबा वली कंधारी की मौजूदगी ने जहांगीर को कई दिन यहाँ ठहरने पर मजबूर किया। रिवायात से पता चलता है कि शाह लतीफ़ इमाम बरी के मुर्शद हयातुल मीर थे। हयातुल मीर जिंदा पीर ने हसन अब्दाल के बुलंद व बाला पहाड़ की चोटी पर इबादत और रियाजत की। यहाँ आपका हुजरा एतकाफ़ आज भी मौजूद है। हज़ारों की तादाद में ज़ायरीन इस बुलंद व बाला मकाम पर हाज़री देकर आपके हुजरे की ज़ियारत करते हैं।
ٹیکسلا میں موجود بابا ولی کندہاری کی چلہ گاہ ایک خوبصورت عمارت کی صورت میں موجود ہے۔ اس کے گنبد کا اندرونی منظر کسی بھی خوبصورت مزار سے کم نہیں۔ اس کی اندرونی دیواروں اور چھت پر خوبصورت شیشہ کاری ہوئی ہے۔ ناظرین، اسی گنبد کے نیچے چلہ گاہ کے ایک خادم غلام سرور المعروف راجہ بابا، جن کا انتقال 1995 میں ہوا، کی قبر بھی موجود ہے۔ چلہ گاہ کے ساتھ ہی ایک بڑے ہال کی تعمیر کی گئی ہے، جہاں بابا ولی کندہاری کے معتقدین محافل سماع منعقد کرتے ہیں۔ اگر آپ چلہ گاہ کے آس پاس کا علاقہ دیکھیں تو برسوں کی سٹون کرشنگ کی وجہ سے اس کا حسن تباہ ہو چکا ہے۔ جہاں کبھی سرسبز پہاڑیاں ہوتی تھیں، وہاں اب ریت اور بجری کے ڈھیر پڑے ہیں۔ حال ہی میں یہاں کئی ہاؤسنگ سوسائٹیز کا قیام عمل میں آیا ہے اور عدالت کی طرف سے حکم بھی ہوا ہے، جس کی وجہ سے امید ہے کہ مزید کرشنگ نہیں ہوگی۔ سوسائٹیز کے ارباب اختیار سے امید ہے کہ وہ یہاں شجرکاری کریں گے اور چلہ گاہ کو جانے والے راستے کو بہتر بنائیں گے۔ بابا ولی کندہاری کی چلہ گاہیں افغانستان، کشمیر اور پاک و ہند میں سینکڑوں کی تعداد میں موجود ہیں۔ آپ نے جہاں کہیں بھی قلیل عرصے کے لیے قیام فرمایا، عاشقان اولیاء نے آپ کے بیٹھنے کی جگہ چلہ گاہ اور عبادت گاہ کو اپنے لیے مرکز عقیدت بنا لیا۔ حسن ابدال ضلع اٹک میں اس پہاڑ کی چوٹی پر آپ کی چلہ گاہ بابا ولی کندہاری کے نام سے مشہور اور مرجع خاص و عام ہے۔ شہر سے پہاڑی کی چوٹی یعنی چلہ گاہ تک پہنچنے کے لیے آپ کو کم و بیش 2 کلومیٹر تک سیڑھیاں چڑھنی پڑیں گی، اور اس سفر کو طے کرنے کے لیے آپ کو تقریباً 1 گھنٹہ لگ سکتا ہے۔ حسن ابدال میں ہی بابا ولی کندہاری کی ایک اور چلہ گاہ شہر میں ایک غار کے اندر موجود ہے، اور یہاں بھی زائرین حاضر ہوتے ہیں۔ ناظرین، ہمارے ساتھ حسن ابدال کے مقامی چودھری شمشاد ہیں، جو یہاں چلہ گاہ کے ساتھ ایک مسجد کی تعمیر کروا رہے ہیں۔ آئیے ان سے بات کرتے ہیں۔ پاکستان میں سب سے بلند ترین جو مسجد ہے نا، جدھر گاڑی کا راستہ نہیں ہے، لفٹ نہیں ہے، یہ تقریباً 2 کلومیٹر زمین سے ہم اوپر یہ مسجد بنا رہے ہیں اللہ کی مہربانی سے۔ شمشاد صاحب کہتے ہیں کہ پچھلے 600 سال سے یہاں مسجد کی سہولت میسر نہیں تھی، اور یہ کہ اپنے دوستوں کے تعاون سے انہوں نے اس مسجد کی تعمیر 25 اپریل کو شروع کی ہے، اور اس کو جلد ہی مکمل کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں۔ زائرین کی منتوں اور عقیدتوں کے یہ رومال حجرہ اعتکاف کے خوبصورت منظر کو مزید روح پرور بناتے ہیں۔ اس وقت ہم حضرت بابا ولی کندہاری کی چلہ گاہ ٹیکسلا میں موجود ہیں، اور یہاں کے کیئر ٹیکر مرگلہ پہاڑی کی چوٹی پر، تو یہاں کے جو کیئر ٹیکر ہیں بنیامین صاحب، وہ ہمارے ساتھ ہیں، تو وہ بھی ہمیں کچھ بتائیں گے اس چلہ گاہ کے بارے میں اور بابا ولی کندہاری کے بارے میں۔ جی بنیامین صاحب۔ جی جناب، حضور غوث اعظم پیر نبی سرکار جناب نے پوتے سید جمال اللہ سخی زندہ ولی ایات الانبیاء، اور معروف ان کا نام ہے بابا ولی کندہاری، اور یہ مرگلہ کی چوٹی پہ پہاڑی کے بیٹھک ہے جناب کی، اور کئی دفعہ لوگوں نے سوال کیا کہ جناب کس طرح زندہ ہے اور ان کی کوئی بتا دیں بات۔ تو زندہ اس لیے ہے کہ حضور غوث اعظم پیر نبی سرکار نے فرمایا کہ میرا سلام قیامت کا جب ظہور ہوگا تو امام مہدی علیہ السلام اور عیسیٰ علیہ السلام کا جب ظہور ہوگا تو میرا سلام کون پیش کرے گا۔ اور جناب سید جمال اللہ بابا ولی کندہاری چھوٹے تھے، جناب کے پوتے تھے، بچپنی عمر میں جناب نے فرمایا اگر دادا جناب دعا فرما دیں تو میں پیش کر دوں، اور جناب نے دعا فرمائی اور آب حیات کا ایک پیالہ پلایا تو جناب کو حیات جاوید مل گئی، تو اس لیے جناب
حیات الامیر ہیں اور جناب کی 1.25 لاکھ بیٹھک ہے اور پوری دنیا میں جناب کی بیٹھک جس طرح میں نے سنا بھی اور کتابوں میں بھی موجود ہے۔ ناظرین، جہاں بابا ولی کندہاری کی بات ہوتی ہے وہیں سکھ مذہب کے بانی گرو نانک جی اور حسن ابدال میں ان کے مقام قیام گردوارہ پنجہ صاحب کا ذکر بھی ہوتا ہے۔ بابا ولی کندہاری اور گرو نانک جی کے بارے میں بہت سی حکایات مشہور ہیں، جن میں سے ایک مشہور حکایت کا ذکر ہم آپ سے اپنی اگلی ویڈیو میں کریں گے۔